Traddi sabare, tammi sabare, gudate bare bare vi amare bare va hamaki bare samzuzu atum peshin kasarana sal. वेलकम व्यूअर्स ऑल मैग्निफिसेंट स्टफ़ की एक और दिलचस्प वीडियो में। ये वीडियो बफलोज़ यानी भैंसों के बारे में है। पालतू भैंसें जैसे वाटर बफलोज़, स्वैम्प बफलोज़ वगैरह और जंगली भैंसें जैसे अफ्रीकन केप बफलो, वाइल्ड वाटर बफलो और वाइल्ड गोर वगैरह के बारे में। वीडियो बनाने का जहन मेरे गांव में बना जब गर्मी में भैंसों को हम पानी पिला रहे थे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। आखिर तक वीडियो देखिए, इंशाअल्लाह बफलोज़ के बारे में दिलचस्प मालूमात हासिल होगी। भैंसें पालने की तारीख़ बहुत पुरानी है, इसीलिए आसार कदीमा में आर्कियोलॉजिस्ट ने जब खुदाई की तो इन्हें कई हज़ार साल पुराने भैंसों के मुजस्मे मिले। हिंदुओं के अकीदे में रूह कब्ज़ करने वाला यानी रूह निकालने वाला यमराज भैंसे पर सवार होकर आता है। साइंसदानों का कहना है कि जंगली भैंसों को लोगों ने पालतू बनाया, यानी आज जो पालतू भैंसें हैं वो सब इन्हीं जंगली भैंसों यानी वाइल्ड वाटर बफलोज़ की नस्ल से हैं। पाकिस्तान और दुनिया के कई मुल्कों में, एशियन कंट्रीज़ में वाटर बफलोज़ को पाला जाता है, और क्यों ना हो कि इसका दूध ही तो हमें बहुत फ़ायदा पहुंचाता है। और आज के इस दौर में अगर आपको खालिस दूध चाहिए तो अपने घर में वाटर बफलोज़ को पालिए। हमारे यहाँ पाक व हिंद में वाटर बफलोज़ पाले जाते हैं। जैसा कि नाम से ज़ाहिर है, पानी इसे बहुत पसंद है। पानी की तैराकी में भी ये माहिर हैं और पानी के बिल्कुल अंदर तक चले जाते हैं। काले और भूरे रंग वाले, चेहरे पर मिस्कीनी और शराफत, ये हैं हमारी पालतू भैंसें। हम भी नलके से पानी पी रहे थे तो इन्हें भी पानी पिलाया। गर्मियों के दिन शुरू थे, मैंने और मेरे खालाजाद ने। ये वाटर बफलो और मेरे कज़न इसको पानी पिला रहे हैं। गर्मियों का मौसम आया ही जाता है, अभी लू चलने वाली है तो ये बहुत अच्छा मौका है। ये देखिए, इसको नहाने में भी बड़ा मज़ा आता है, इसलिए इसको वाटर बफलो कहा जाता है। और ये दूध की टंकी होती है, नहीं नेलाई, इसको नेलाई। और अब इसका बेटा भी आ रहा है, पानी का देखा इन्होंने। बड़ी एक मासूम सी है। और इसका बच्चा भी अब आ गया, वो देखिए जनाब। और ये इसको मज़ा आ रहा है नहाते हुए। दैट्स अमेजिंग यार, हमारे गांव का इलाका। देखते ही देखते सब आ गए। पानी तो इन्हें वैसे ही पसंद है, तो दे वर एंजॉयिंग। और ये अब इनकी पूरी फैमिली आ गई है, और अंकल आंटियाँ, मौसियाँ, खालाएँ, फूफियाँ और पता नहीं कौन कौन है। और इनके कज़न भी आए हैं, यानी गाय। तो ये गांव के इलाके का मज़ा है। देयर यू गो, देयर ड्रिंकिंग वाटर। ये तो थे पालतू भैंसे, अफ्रीकन केप बफलोज़। ताकतवर और गुस्सीले और मिलजुल कर रहने वाले। तकरीबन 2000 से ज़्यादा का इनका झुंड होता है। ये इंतहाई ख़तरनाक जानवर हैं जिनका मुकाबला शेर करते हैं, और इनके साथ मिलकर शेरों को मारने के वाक़यात भी मिलते हैं। ख़तरा महसूस होने पर ये भागते हैं, मगर बड़े ताकतवर भैंसे नहीं भागते, क्योंकि बड़े जिस्म होने की वजह से शेरों का इन्हें कोई खौफ नहीं होता। 900 किलो का ये भैंसा, 4 शेर जो इस पर हमला कर रहे हैं अगर मिल जाएं भी तो इतना वज़न इनका नहीं हो सकता जितना इस भैंसे का है। और इसके सींग की एक उछाल जानलेवा साबित हो सकती है। एशियाटिक वाइल्ड वाटर बफलोज़। आपने सुना कि भैंस बहुत शरीफ जानवर है, मगर वो पालतू भैंस है। ये जंगली भैंसें बिल्कुल शरीफ नहीं है। इनके हैरत अंगेज़ तौर पर सेंसेस होते हैं। अगर ख़तरा महसूस करें तो हमला करने से भी नहीं घबराते, इसीलिए गार्ड्स अपने साथ बंदूक रखते हैं ताकि हवाई फायर कर सकें। इंतहाई गुस्सीले भैंसें हैं। जितना लोग इस भैंस के हमले से मारे जाते हैं, किसी और के हमले से यहाँ नहीं मारे जाते। और इनके हमलों के कई वाक़यात हैं।
یہ جنگلی پانی والے بھینسیں جو آپ دیکھ رہے ہیں انہی کی نسل سے ہمارے پالتو بھینسیں ہیں۔ جنگلی بھینسوں کی ایک قسم برفانی علاقوں میں رہتی ہے اور وہ ہیں امریکن بائسن، اور برف میں چلنے کے لیے انہیں بہت سی طاقت چاہیے ہوتی ہے۔ ان کی سخت گرم کھال -20 سینٹی گریڈ کی کڑاکے کی سردی برداشت کرتی ہے، لیکن پارا 40 سینٹی گریڈ تک پہنچ جاتا ہے۔ اب انہیں غذا ضرور چاہیے ہوتی ہے، جس کے لیے انہیں برف کے نیچے سے گھاس نکالنی ہوگی۔ اس کے بڑے بڑے سر بھاری برف کو ہٹا کر اس میں سے دبی گھاس کو نکالنے کے لیے ہوتے ہیں۔ لال لومڑی بھی ان کے پیچھے پیچھے ہوتی ہے۔ ریڈ فاکس انتظار میں ہوتی ہے کہ یہ برف کو ہٹانا شروع کریں، جس سے حرکت پیدا ہوتی ہے برف کے اندر اور اسے اس کا شکار مل جائے۔ آئیے اب ان کے متعلق جانتے ہیں علامہ کمال الدین دمیری رحمۃ اللہ علیہ کیا لکھتے ہیں اس جانور کے بارے میں۔ بھینس اپنی جگہ سے بہت زیادہ مانوس ہو جاتی ہے۔ جہاں اس کو رکھا جائے تو اس جگہ سے اس کو انسیت ہو جاتی ہے، جیسے ہم سب کو اپنے گھروں سے۔ یہ اپنی اور اپنے بچوں کی خاطر پوری رات نہیں سوتی۔ اپنے مالک کے اشارے بھینس خوب سمجھتی ہے۔ جب اس کا مالک اسے پکارتا ہے تو یہ اس کی آواز سن کر فوراً اس کے پاس پہنچ جاتی ہے، اور یہی اس کے شریف النسل ہونے کی دلیل ہے۔ جب بھینسا دوسرے بھینسے سے زور آزمائی کرتا ہے اور شکست کھا جاتا ہے تو وہ شرم کے مارے درختوں کے جھنڈ میں داخل ہو جاتا ہے، یہاں تک کہ اس سے معلوم ہو جائے کہ میں تو طاقتور ہوں، تو پھر نکل کر طاقت و قوت کے ساتھ میدان میں نکلتا ہے اور اپنے حریف پر حملہ آور ہو جاتا ہے، اور اس وقت تک اسے نہیں چھوڑتا یہاں تک کہ جیت نہ جائے۔ دیکھنے میں بھینسا بہت رعبدار ہوتا ہے، یہاں تک کہ اسے دیکھ کر شیر بھی خوفزدہ ہو جاتا ہے، مگر یہ سب سے بزدل جانور ہے۔ یہاں تک کہ مچھر بھی اسے کاٹ لے تو پھر بڑبڑا جاتا ہے اور پانی میں گھسنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس کا نام جاموس ہے، جو کہ فارسی میں ہے، اور عربی میں بھی اب یہ کافی استعمال کیا جاتا ہے۔ بھینسے کی قربانی لوگ عام طور پر نہیں کرتے، حالانکہ یہ قربانی کا جانور ہے۔ عوام عام طور پر بھینسے کو نہیں لیتی، مگر جس کو لینا ہوتا ہے وہ تو دام دے ہی دیتے ہیں، اور یہ بھی اچھے داموں میں بکتے ہیں۔ کئی لاکھ کے وزنی جو ہوتے ہیں بھینسے کئی لاکھ کے بکتے ہیں۔ بھینس کی کھال کی دھونی دینے سے گھر کے تمام پسو مر جاتے ہیں۔ پسو کاٹنے والا ایک کیڑا ہے جو کہ خون چوستا ہے، اور کاٹنے سے اس کی خارش ہوتی ہے۔ عموماً اس کی زندگی 4 دن ہوتی ہے، تو اگر بھینس کی کھال کا ٹکڑا جلائیں گے تو یہ مر جائیں گے۔ اگر بھینس کی چربی کو اندرانی نمک کے ساتھ ملا کر خارش کے مریض کے بدن پر یا کسی کے چہرے پر داغ ہوں، داغدار چہرے پر مل دیا جائے، خارش اور داغ انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے۔ اگر کسی مرد نے بھینس کو خواب میں دیکھا تو ایسے طاقتور آدمی کی علامت ہے جو اپنی طاقت سے زیادہ تکلیفیں برداشت کرنے کی قوت رکھتا ہے۔ اگر کسی عورت نے خواب میں دیکھا کہ خود اس کو بھینس کے سینگ لگے ہیں، اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ وہ عورت کسی بادشاہ سے شادی کرے گی۔ مزید اس طرح کی دلچسپ اور کمال کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے پلیز سبسکرائب our channel and press the bell icon. And thank you for watching.